बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इक़बाल। नाज़रीन, आजकल के महंगाई के दौर में और जिस तरह की मुआशी सूरत हाल चल रही है, वाइट कॉलर्ड ख़ास तौर पर सफ़ेद पोश लोगों के लिए ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो गया है। अगर बैंकों की तरफ जाते हैं तो प्रॉब्लम ये आती है कि बैंक्स जो हैं वो उनकी शरह सूद इस कदर ज़्यादा है, चाहे उसे इस्लामिक फाइनेंसिंग का नाम दिया जाए या मार्कअप का नाम दे दिया जाए, लेकिन जो कर्जा दिया जाता है उस पर ठीक ठाक पैसे वापस लिए जाते हैं। यही वजह है कि आम आदमी अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए शायद ये कर्जे भी अफोर्ड नहीं कर सकता। हमारे इस्लाम में एक नज़रिया दिया गया है जो कि कर्ज़े हसना का है, यानी जब आपकी इस्तिताअत हो जाए तो आप वो कर्जा वापस कर दें, और साथ ही साथ सूद पर जो है वो पाबंदी लगाई गई है। सूद करने वाले यानी सूद लेने वाले, सूद देने वाले शख्स के लिए ऐसे ही कहा गया है कि जैसे वो अल्लाह ताला से जंग कर रहा हो। हमारे मुआशरे में अब भी ऐसे लोग हैं जो लोगों को बिला सूद कर्जे देते हैं। न सिर्फ लोग बल्कि ऐसे इदारे मौजूद हैं इस मुल्क में जो कई लोगों को या कई हज़ार लोगों को बिला सूद कर्जे दे चुके हैं। उसके साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि लोगों की जो ज़रूरियात होती हैं, जैसे रोटी कपड़ा मकान जिसे ज़रूरी कहा जाता है, तो उसी तरह अगर कोई ऐसे लोग हैं जो कि अच्छे कपड़े पहनना अफोर्ड नहीं कर सकते, उन तक कपड़े भी पहुंचाए जाते हैं, उनकी तालीम का भी बंदोबस्त किया जाता है। बहरहाल नाज़रीन, आज अपने प्रोग्राम के आगाज़ में एक ऐसी शख्सियत से आपकी मुलाकात करवाएंगे जिनका ताल्लुक़ वैसे तो सिविल सर्विसेज पाकिस्तान से था, यानी डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट ग्रुप से उनका ताल्लुक़ था, लेकिन उन्होंने एक ऐसा इदारा कायम किया जो लाखों लोगों की मदद का सबब बना। यानी हमारे साथ इस वक्त ऑनलाइन मौजूद हैं डॉक्टर अमजद साकिब, जो कि बानी हैं, सरबराह हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं अखुवत के, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा बिला सूद कर्जे देने वाला माइक्रो फाइनेंस इदारा है। हम सबसे पहले उनको खुशामदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, खुशामदीद कहते हैं सर प्रोग्राम खबर की खबर में। जी वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब, बहुत मेहरबानी, आपने याद फरमाया। जी डॉक्टर साहब, हम सबसे पहले आपसे ही जानना चाहेंगे कि ये अखुवत इदारा बनाने का ख्याल कैसे आपके जहन में आया और किस तरह आप इस तरफ आए? जी डॉक्टर साहब, जब आप तारफ करवा रहे थे तो आप कह रहे थे कि कर्ज है और कर्ज पर बहुत सा मुनाफा लिया जाता है, बहुत से जहन में ख्याल आ रहा था कि असल में कर्ज तो होता ही वो है जो कर्ज हसन हो, जिस पर कोई सूद ना लिया जाए। जिस पर कोई सूद लिया जाए या मुनाफा लिया जाए वो कर्ज नहीं है, वो कारोबार है। तो हमने ये फैसला किया था कि हम गरीबों के साथ कारोबार नहीं करेंगे, गरीबों के साथ भाईचारा करेंगे, मोहब्बत करेंगे, अखुवत करेंगे। आपका भाई है, मेरा भाई है, अगर उसको ज़रूरत के वक्त 100, 200, 1000, 2000, 10,000 रुपयों की ज़रूरत पड़ती है तो आप वो दे देते हैं, और उसके बाद आप 10,100 नहीं लेते बल्कि 10,000 ही लेते हैं। तो ये कर्ज हसन है। तो क्यों ना हम अपने गरीब भाइयों को जिनके पास वसाइल कम है उनको भी अपने वजूद का हिस्सा समझते हुए ऐसा ही कर्ज दें जो हम अपने दोस्त को, भाई को या बहन को देते हैं। तो ये तो है हमारा कर्ज हसन का तस्वर। अब इस अदारे का ख्याल क्यों आया? ख्याल तो कि जो बुनियाद है वो मुआखात मदीना की वो बड़ी खूबसूरत रवायत है। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का से हिजरत करके आने वालों को मदीना के रहने वालों का भाई बनाया, रिश्ता जो है इसकी जरूरत क्यों महसूस हुई? वो यूँ महसूस हुई कि एक तरफ वो लोग थे जो मुआशी तौर पर गरीब हो गए, और एक तरफ वो लोग थे जिनके पास वसाइल अल्लाह की मदद की नेमत से, अल्लाह की रहमत से बहुत ज्यादा थे। तो उन्होंने इन दोनों को ये रिश्ता जोड़कर इन दोनों तबकों के दरमियान ये पैगाम दिया कि अगर मुआशरे में दो तरह के तबके हों, हैव्स और हैव नॉट्स, और वो आपस में मुवाखात कर लें, भाईचारा कर लें, दोस्ती और रफाकत के सफर का आगाज कर लें, तो दोनों की हालत सुधर सकती है। तो ये हम समझते हैं जो थोड़ा बहुत नाकस अमल इल्म जो है हमें तारीख का है, मजहब का है, दीन का है, तो उस हवाले से मईशत का है। यही सोचा कि तभी गुर्बत खत्म होगी जब मुवाखात होगी, ना तो ये सरमायादाराना निज़ाम से होगी और ना ये भीख और खैरात से होगी। तो क्यों ना हम मुवाखात करें, भाईचारा करें, किसी को कहें कि तुम मेरे दोस्त हो, तुम मेरे भाई हो, तुम्हारे गम मेरे हैं, मेरी खुशियां तुम्हारी हैं। तो ये वो
بنیادی فلسفہ تھا جس سے اس ویژن نے جنم لیا کہ ہمیں ایک اچھا معاشرہ بنانا ہے، اور پھر قرضوں کو ہم نے قرض حسن کو اس کی حکمت عملی بنا لیا ہے۔ اچھا سر، یہ جو بلا سود قرضے دیے جاتے ہیں، کیا کرائیٹیریا ہوتا ہے سر؟ کس طرح سے لوگوں کو چنا جاتا ہے کہ ان کو بلا سود قرضے دیے جائیں؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، ابتدا میں تو ہم یہ کام ان لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں جو بہت زیادہ مستحق ہیں، جو کام کرنا چاہتے ہیں لیکن ان کے پاس وسائل نہیں ہیں، یعنی وہ خطے افلاس سے نیچے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے کام، ریڈی لگانا، دکان بنانا، گھر میں کوئی کاروبار کرنا، الیکٹریشین، پلمبر، جو ایسے کام جو 40-50 ہزار روپوں کی مدد سے شروع ہو سکے، یہ تو ہے ابتدائی ڈھانچہ یا ابتدائی تصور۔ الٹیمیٹلی سر ہماری تمام تر یہ جو تحریک ہے، اس کا حاصل یہ ہے کہ ہم ایک بہت بڑا قرض حسن یا صدقات فنڈ بنانا چاہتے ہیں، یعنی ایسا فنڈ جس میں لوگ اپنی ضرورت سے زائد پیسے جو ہے جمع کروا دیں، اور وہ فنڈ پھر ایسے لوگوں کے کام آئے جو زندگی میں پیچھے رہ گئے ہیں۔ اس سے لوگ قرضہ لیں، گھر بنائیں، کاروبار کریں، بچے کی تعلیم کے اخراجات پورے کریں، صحت کی ضروریات ہیں وہ پوری کریں، اور پھر ان لوگوں کو یہ اختیار دیا جائے، یعنی اخلاقی طور پر اس طرح ویل اکوپ کیا جائے کہ وہ ذمہ داری محسوس کریں کہ ہاں میری ضرورت پوری ہوئی، اب مجھے یہ رقم واپس لوٹانی ہے کہ میرے کسی اور بھائی کی ضرورت محسوس ہوگی۔ تو یہ اخلاقی اقدار پر مبنی، دینی اقدار پر مبنی، ریسیپروکل اکانومی کے اصولوں پر قائم یہ ایک ایسا صدقات فنڈ ہو جس سے لوگوں کی ضروریات پوری ہوں۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا کہ میں سود کو گھٹاتا ہوں اور صدقے کو بڑھاتا ہوں۔ تو سود اور صدقے کو ایک ہی جگہ پر بیان کرنے کا جو مفہوم میری ناقص عقل میں آتا ہے وہ یہی ہے کہ اگر سود کو ختم کرنا ہے تو پھر صدقوں کو بڑھانا پڑے گا۔ تو یوں ہم صدقات کا یہ فنڈ قائم کر کے ایک ایسا مستقل نظام بنانا چاہتے ہیں کہ ہر شخص اس میں اس سے فائدہ اٹھائے اور وہ رقم واپس کرے، اور پھر یہ بھی ہے کہ جب رقم واپس کرے اللہ تعالیٰ اس کو یہ تھوڑا سا اس کو یہ مل جائے، یہ وسائل اس کے میں اضافہ ہو جائے، تو پھر وہ اس میں زائد رقم بھی دے سکتا ہے تاکہ نیکی کا جواب بڑی نیکی سے دیا جائے۔ تو یوں یہ صدقات کا فنڈ جو ہے، دس از دی الٹیمیٹ سولوشن فار پاورٹی، دس از دی الٹیمیٹ سولوشن فار ایلیمینیشن آف ربا۔ باقی تو سب کہانی ہے، آپ جو بھی کہہ لیں کریں، یہ جب تک مواخات کا نظام، بھائی چارے کا نظام، اللہ کے رسول کا بتایا ہوا ایثار اور قربانی کا نظام قائم نہیں ہوگا، اس وقت تک یا تو ہم سرمایہ دارانہ نظام کے شکنجے میں کسے رہیں گے، اور ہماری خون کی آخری جو جسم کی آخری بوند بھی ہے خون کی، وہ بھی نچوڑ لی جائے گی، یا پھر ہماری عزت نفس کا سودا ہوگا اور ہم اقوام عالم کے سامنے کبھی IMF سے پیسے مانگیں گے، کبھی ورلڈ بینک سے پیسے مانگیں گے، اور یاد رکھیے تاریخ کا سبق یہی ہے کہ مانگنے والے کبھی دینے والے نہیں بنتے۔ اچھا سر، اخوت کا انٹرسٹ فری مائکرو فائنانس جو لون دیے جاتے ہیں، اس کے علاوہ اور کون کون سے پروجیکٹس ہیں؟ جی چھوٹا سا ہمارا پروگرام ہم نے شروع کیا تھا، الحمدللہ آج یہ قرض حسن میں دنیا میں بہت بڑا پروگرام بن گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے کہا کہ اگر بھائی تعلیم، اگر جو قرض ہے بغیر سود کے ہے تو تعلیم بھی بغیر فیس کی ہو سکتی ہے، یعنی تعلیم کو بھی ہم نے قرض حسن کے انداز میں دیکھا۔ ہم نے کہا کہ وہ بچے جو آج صلاحیت تو رکھتے ہیں لیکن ان کی جیب خالی ہے، تو ان کو ہم پڑھا دیں، آج فیس نہ لیں، 10 سال بعد فیس لے لیں، 15 سال بعد فیس لے لیں، جب وہ فیس دینے کے قابل ہو جائیں گے۔ ایک بچہ ہے، اس کو آپ نے ڈاکٹر تو بنا دیا، آج اس کے پاس پیسے نہیں ہے کہ وہ ڈاکٹر بننے کے لیے فیس دے، لیکن ظاہر ہے کل پھر وہ لاکھوں میں کھیلے گا اور پیسہ بھی کمائے گا، خدمت بھی کرے گا، تو کیوں نہیں کہ وہ اس وقت وہ ریسیپروسٹی کا مظاہرہ کرے، اس وقت وہ کیوں نہیں اپنے اوپر جو اخراجات ہوئے اس معاشرے نے کیے، لوگوں نے کیے، وہ واپس لوٹائے۔ تو یہ تعلیم کا ہمارا ایک یونیورسٹی ہم بنا رہے ہیں جس میں بچے پڑھیں گے، کراچی میں، لاہور میں، قصور میں، فیصل آباد میں، چکوال، مختلف جگہوں پر ہم نے کالجز بنا لیے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ بہت جلد ہم یونیورسٹی کی سنگ بنیاد بھی رکھنے والے ہیں۔ تو اس کے علاوہ ایک تیسرا کام ہم نے، ڈاکٹر صاحب برا نہ بنائیے، میری وارڈ روب میں بھی شاید پیسیوں، قمیضیں، ٹراؤزر ہیں،
آپ کے پاس بھی ہوں گے. ہم نے رکھے ہوئے ہیں کسی اچھے موسم کے انتظار میں, کسی دن پہنیں گے لیکن ان کی باری بھی نہیں آتی. تو ایسے لوگ بھی تو ہے نا میرے وطن میں, آپ کے وطن میں, جو ننگے پاؤں ہیں اور جن کے بدن پر ایک کپڑا بھی نہیں ہے. تو کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنے وہ کپڑے جو ہم اپنے بھائی کو دے دیتے ہیں وہ اس کو دے دیں؟ ہم چاہتے ہیں کہ پورے پاکستان میں کوئی شخص ایسا نہ ہو جو موسم کی سختیوں کا مقابلہ نہ کر پائے صرف اس لیے کہ اس کے بدن پر کپڑے نہیں ہیں. تو ہم نے کپڑے اکٹھے کرنے کی مہم شروع کی, لاکھوں کپڑے اکٹھے ہوئے. اب تک ہم تقریباً 30 لاکھ افراد کو کپڑے فراہم کر چکے ہیں. اور کپڑے وہ نہیں جو تار ہوں, کپڑے وہ نہیں جو آپ خود پہننا نہ چاہیں, صاف ستھرے, نفیس, باوقار, وہ کپڑا جو آپ بھائی بہن کو آپس میں تحفے کے طور پر دے سکتے ہیں. تو یہ ہے تیسرا ہمارا پروگرام. پھر چوتھا ہم نے ڈاکٹر صاحب یہ سوچا, اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس طرف مائل کیا کہ پھر سب سے غریب کون ہے معاشرے میں؟ جس کے پاس دولت نہیں ہے, جس کے پاس علم نہیں ہے, جس کا کوئی دوست نہیں ہے, جس کے ماں باپ نہیں ہے, جس کی کوئی پہچان نہیں ہے, جس کا شناختی کارڈ بھی نہیں ہے. تو یہ وہ لوگ ہیں جنہیں آپ خواجہ سرا کہتے ہیں. یہ سڑکوں پر آپ کو چوکوں میں, بازاروں میں دستے سوال دراز کیے ہوئے نظر آتے ہیں, اور ہم ان کو دیکھ کر اپنی گاڑی کا شیشہ بھی بلند کر لیتے ہیں. تو پھر ہم نے ایک چھوٹا سا پروگرام شروع کیا کہ 50 سال کی زائد کی عمر کے جو خواجہ سرا ہیں ان کو بھی تو ہم اپنی اپنائیت کے اس حصار میں لے سکتے ہیں. ان کے لیے ہم نے یہ کام شروع کیا کہ ان کو ہم کچھ اسٹائپنڈ دیتے ہیں, ان کو ہم لباس دیتے ہیں, ان کو ادویات دیتے ہیں, اور پھر ان کو کچھ تربیت دیتے ہیں, کچھ ملازمتیں دیتے ہیں. تو جو یہ 3 4 5 کام کر رہے ہیں ہم, ایک چھوٹا سا ہمارا صحت کا بھی کام ہے, لیکن الٹیمیٹلی ڈاکٹر صاحب the whole concept revolves around creation of a صدقات فنڈ. بالکل. اور یہ صدقات فنڈ صرف اخوت کا نہیں, آپ بھی اپنا صدقات فنڈ بنا سکتے ہیں. آپ اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے, اپنے اہل خانہ کے ساتھ مل کے 1 لاکھ 2 لاکھ 10 لاکھ 20 لاکھ روپے جمع کریں اور لوگوں کو کہیں کہ یہ لوگ ایسے کام شروع کرو, لیکن واپس ضرور دے دیں. تو ہر گلی محلے میں, ہر شہر میں یہ صدقات فنڈ بن سکتا ہے. ضروری نہیں ہے کہ یہ حکومت کی زیر انتظامی چلے. آپ دیکھیں لاہور کو شہر میں ایک دفعہ میں تھوڑا سا سروے کر رہا تھا تو پتہ چلا یہاں پر 20,000 مساجد ہیں. اب ہر مسجد میں اگر ایک صدقات فنڈ بن جائے, 20,000 صدقات فنڈ بن جائیں, اس سے لوگوں کی ضروریات پوری ہونے لگیں, پھر کیا آپ نہیں کہیں گے کہ غربت تو اب قصہ پارینہ بن گئی؟ بالکل بالکل سر. یہ چھوٹے چھوٹے اقدامات ہیں, چھوٹے چھوٹے تصورات ہیں جن کی اصل ماخذ مواخات مدینہ ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارک ہے, اور قرآن پاک کا یہ حکم کہ میں صدقے کو بڑھاؤں گا اور جو سود ہے اس کو کم کروں گا. سر آپ کے جو ڈونرز ہیں ان سے آپ کو عطیات مل رہے ہیں, یعنی کوئی خاص ایسے لوگ ہیں جو آپ کو ریگولرلی عطیات دیتے ہیں؟ جی بالکل, یہ جو کچھ بھی ہوا معجزہ یہ لوگوں کے عطیات ہی کی مدد سے ہوا. اس میں حکومت کی مدد بھی کسی حد تک شامل ہے, ہم حکومت کے ساتھ بھی کام کر رہے ہیں. حال ہی میں آپ نے شاید سنا ہو وزیر اعظم پاکستان نے ایک بہت بڑی رقم مختص کی کہ ہم وہ رقم قرض کے طور پر ان لوگوں کو دیں جو جن کے پاس گھر نہیں ہے, چھوٹے چھوٹے 1 کمرہ 2 کمرہ چھوٹے گھر بنانا چاہتے ہیں 2 مرلے 3 مرلے میں. تو یہ حکومت کے ساتھ بھی ہمارا تعاون ہے, اور اس کے علاوہ عطیات لوگ بھی دیتے ہیں, کارپوریشن بھی دیتے ہیں, بڑے بڑے ادارے بھی دیتے ہیں. لیکن ابھی بھی میں یہ کہوں گا کہ وہ مقام نہیں آیا جس پہ میں ڈاکٹر صاحب کہہ سکوں کہ اتنی رقم اکٹھی ہو گئی کہ ہم ہر شخص کی ضرورت پوری کر سکیں. ابھی تو بہت دور جانا ہے, ابھی تو یہ آغاز سفر ہے. تو آپ نے جیسے اس موضوع کو چھیڑا تو آپ کے توسط سے میں ہر اس اہل درد کے دل پہ دستک دینا چاہتا ہوں جو یہ چاہتا ہے کہ خوشیاں صرف اس کے لیے نہیں ہیں, کسی اور کی بھی خوشیاں ہیں. تو ابھی بہت دور جانا ہے, بہت زیادہ وسائل کی ضرورت ہے. سر جو لوگ آپ کو عطیات دینا چاہتے ہیں کیا اس پر ٹیکس کی چھوٹ دی جاتی ہے؟ جی ہاں, الحمدللہ حکومت کو ٹیکس ایگزمپشن حاصل ہے, اور جو بھی ہمیں کوئی کسی قسم کا عطیہ دینا چاہے وہ ٹیکس دے سکتا ہے. اور آپ اور سن کے خوش ہوں گے کہ ہم امریکہ اور یونائٹڈ کنگڈم میں بھی بطور لیگل اینٹیٹی رجسٹرڈ ہے, وہاں پر بھی ہمیں
टैक्स एग्जम्पशन हासिल है कोई उन ममालिक के कानून के मुताबिक स्कैंडिनेविया में स्वीडन है तो वहाँ पर भी दिए जा सकते हैं, लेकिन वहाँ पर भी सिर्फ पाकिस्तानियों से हम ये मोहब्बत की और अखुबत की अपील करते हैं। हम चाहते हैं कि ज्यादा वसाइल हमें पाकिस्तान से आए। यहाँ पर गुर्बत है तो इस गुर्बत को दूर करना हमारी जिम्मेदारी है। तो हम एक तसव्वुर जहाँ हम ये मवाखात का कर्ज हसन का पेश करते हैं, वहीं पर हम जो भीख है उसको भी हम एक नफरत की निगाह से देखते हैं कि भीख जो है इंसानी ज़मीर को मिटा देती है, और भीख फर्द ले या अक़वाम ले, ये सब उसकी जो मजमूई जो साइकी है फर्द की या कौम की, उसके लिए ज़हर कातिल की हैसियत रखती है। तो आप मुझे मेरी मदद करें, आप मेरे भाई हैं, दोस्त हैं, मेरे अहले वतन हैं, हम क्यों ना एक दूसरे की मदद करें। हमने जो कुछ कमाया इस मट्टी से कमाया, इस मट्टी पे जो कुछ कमाया वो सबका है। जैसे हम कहते हैं कि इस धरती पे जो कुछ है वो रब का है, और जो रब का है वो सबका है। तो हम सबको मिलजुल कर मोहब्बत से इत्तेफाक से मिलकर बांट के खाना है इसे। अच्छा सर, मुझे ये बता दीजिएगा कि क्या आपका इरादा अखवत यूनिवर्सिटी बनाने का भी है? जी बिल्कुल, कॉलेजेस तो हमारे बन गए हैं। इस वक्त हमने अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट क्लासेस शुरू कर रखी है, मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी से हम एफिलिएटेड हैं। लेकिन हम एक अपनी यूनिवर्सिटी बनाना चाहते हैं अखुबत यूनिवर्सिटी के नाम से, जिसमें ये सारे तस्वुरात पढ़ाए जाएं, जिसमें जदीद अलूम भी पढ़ाए जाएं, IT पढ़ाई जाए, मैनेजमेंट पढ़ाई जाए, बिजनेस पढ़ाई जाए, कॉमर्स पढ़ाई जाए, लेकिन इसके साथ साथ दिल के किसी गोशे में वो शम्मा भी तो फरोजा की जाए ना, जिसका नाम मवाखात है। आज देखें हमारे यहाँ इल्म की तो बड़ी भरमार है, लेकिन तरबियत नहीं दी जाती। हम बहुत कुछ शायद पढ़ गए हैं, लेकिन वो जो दर्दमंदी का सबक था, इसार और कुर्बानी का सबक था, वो शायद हम फरामोश कर गए। तो बहुत से अच्छे अदारे हैं जहाँ पर इन चीज़ों पर तवज्जो दी जाती है, लेकिन हम भी चाहते हैं कि एक ऐसा अदारा बनाएं जिसमें बच्चों को इसार, कुर्बानी और मवाखात जो है वो उनकी सोच और फिक्र का हिस्सा बन सके। तो ये हमारा निज़ाम है। अभी भी हमारे पास जो मुख्तलिफ कैंपसेस हैं उसमें 4 सूबों के बच्चे पढ़ते हैं, उसमें 48 अज़ला के बच्चे पढ़ते हैं, 12 ज़ुबानें बोलते हैं, हर मज़हब के बच्चे हैं। तो हम कायदे आज़म के इस असूल पर अमल करते हैं कि देखो पाकिस्तान बन गया, अब तुम में से हर शख्स को हक हासिल है कि वो अपने सच के मुताबिक जिंदगी बसर करे। मेरा दीन जो है वो कहता है ला इकराह फिद्दीन, उसमें कोई जबर नहीं, कोई जबर नहीं, कोई किसी किस्म की कोई जबरदस्ती नहीं। तो मैं अगर अपने असूलों के मुताबिक जिंदा रहना चाहता हूँ तो मुझे ये इख्तियार दूसरों को भी देना पड़ेगा। तो ये जो पाकिस्तान के आइन में तमाम तर बुनियादी जो हकूक और फराइज को तय्यद किया गया है और उसके ऊपर जो अल्लाह का कानून है, तो इस हवाले से हम वो यूनिवर्सिटी बनाना चाहते हैं। और उसी में से फैज़याब होकर निकलने वाले अफराद के लिए अल्लामा इकबाल ने कहा था कि करेंगे अहले नजर ताज़ा बस्तियां आबाद, वाह मेरी नजर नहीं सूए कूफा ओ बगदाद। वाह सुभान अल्लाह। वहाँ से जन्म लेंगे और वो इस मुल्क को बदलेंगे इंशाअल्लाह। डॉक्टर साहब, मुझे बताइएगा कि आखिरी सवाल आपसे करना चाहूँगा कि इस अखुवत यूनिवर्सिटी पे कुल कितनी रकम खर्च होगी? देखिए सर, पहले मरहले पे अभी तक हम तकरीबन कोई 1 अरब से ज़ायद की रकम खर्च कर चुके हैं। और अब तो देखें ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की जो ऊपर खर्च हुई ना रकम, उसको आप तराजू में तोल नहीं सकते। वो न जाने कितने सालों से, कितनी सदियों से रकम खर्च हो रही है, लेकिन आप ये देखें कि वहाँ से जो पढ़ने वाले हैं उन्होंने कितनी खैर को जन्म दिया। तो दरसगाहों की लागत नहीं पूछते, ये पूछते हैं कि दरसगाहों से निकलने वाले लोगों ने खल्के खुदा के लिए क्या कुछ किया, उन्होंने कितनी दौलत और खैर को जन्म दिया। तो मुझे यकीन है कि पाकिस्तान के लोग जो हमें 1-1 हज़ार रुपए की एक ईंट खरीद के यूनिवर्सिटी बना रहे हैं। हमने डॉक्टर साहब एक तहरीक शुरू की कि बाय अ ब्रिक बिल्ड अ यूनिवर्सिटी, 1,000 रुपए की ईंट खरीदें और एक यूनिवर्सिटी के फाउंडर बन जाए। तो हमने 5 लाख ईंटों का टारगेट रखा था, चंद माह में 5 लाख ईंटें जो 50 करोड़ बनते इकट्ठे हो गए माशाअल्लाह। तो ये इस तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह इसके ऊपर खर्च हो रहा है।
हमने स्कूल ऑफ हॉस्पिटैलिटी बना रहे हैं, हम वहाँ पर स्कूल ऑफ होटल इंडस्ट्री के लिए हम टूरिज्म का बना रहे हैं। फिर इसके अलावा बिजनेस है, इकोनॉमिक्स है, लिंग्विस्टिक्स है, बहुत सारे और सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं। टेक्नोलॉजी और जो जदीद उलूम के साथ साथ हम कोशिश ये करेंगे कि हम रवायत में गुंदे हुए ऐसे फिक्र और नज़र के लोग जन्म लें जो जिनको आप इकबाल का शाहीन कहते हैं, जिनको आप मर्द मोमिन के नाम से मुखातिब करते हैं। ठीक, तो ये उसके ओवरऑल ऑब्जेक्टिव्स हैं जी। ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अमजद साकिब साहब, आपने हमारे प्रोग्राम के वक्त निकाला और आपका शुक्रिया अदा करते हैं सर। थैंक यू जी डॉक्टर, मैं आपको खुसूसी तौर पर मशहूर हूँ कि आपने रात के इन लम्हों में लोगों के दिलों पर दस्तक देने में हमारी मदद की कि अल्लाह ताला आपको खुश रखे और हम सब एक ऐसा मुआशरा बनते हुए देखें जिसमें हर शख्स इज्जत से जिंदा रह रहा हो। बेहद मेहरबानी। थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया। नाजरीन, आपको बताते चलें कि हमारे साथ मौजूद थे अखुवत के बानी और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर डॉक्टर अमजद साकिब, जिनका विजन ये है कि लोगों में अखुवत और जो रिवायत है, ये तमाम चीज़ें जो है ना, अखुवत और भाईचारा, ये लोगों में फ़रोग़ दे। और ये तभी मुमकिन होगा जब ऐसी यूनिवर्सिटीज़ से लोग पढ़ के निकलेंगे और एक दूसरे का दर्द महसूस करेंगे। नाज़रीन, एक छोटा सा वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाज़िर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाजरीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाजरीन, अब हम कुछ बात करना चाहेंगे सिंध असम्बली के इजलास के हवाले से। आज सिंध असम्बली का इजलास शुरू हुआ और वक्फा सवालात में सूबाई वज़ीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी नवाब तैमूर तालपुर साहब से कुछ सवालात किए गए, जिसके जवाबात उन्होंने दिए। सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस भी हुए, ख़ास तौर पे ट्रैफिक के हवाले से जो सिस्टम बनाया जा रहा है उस हवाले से बात की गई। इसके अलावा हॉस्पिटल्स में पेशेंट्स के रिकॉर्ड के हवाले से जो कुछ किया जा रहा है, इस हवाले से भी बात हुई। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और सूबाई वज़ीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी नवाब तैमूर तालपुर साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम खबर की खबर में। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी ओवर। जी सर, आपसे पूछना चाहेंगे कि आज वक्फा सवालात में जो सवालात किए गए उस हवाले से ये भी बात की गई कि जो सिस्टम ट्रैफिक अपडेट के लिए बनाया गया है, सर क्या है, जरा उसके बारे में बताएंगे। डॉक्टर साहब, हमारे पास एक सिस्टम बनाया गया है जो एक तो पुलिस को सारी इन्फॉर्मेशन देता है, उनको पता होता है कहाँ पर ट्रैफिक जैम्स है, कहाँ पर नहीं है। एक खास नंबर भी मुख्तस किया गया है जहाँ पे अगर कोई भी कराची का शहरी फोन करेगा तो उनको बता दिया जाएगा कि कहाँ पर कोई इश्यूज हैं, ट्रैफिक स्मूथ फ्लोइंग है नहीं है। और तीसरे नंबर पर हमने एक चैनल खोला है रेडियो पाकिस्तान के थ्रू, पुलिस ने बेसिकली, जो मुझे पता नहीं आपने सुना है या नहीं सुना है। जी सर सुना है मैंने। जी सुना है। तो उस चैनल पर भी अपडेट्स ऑल द टाइम आती रहती हैं कि कहाँ से ट्रैफिक पे है, कहाँ पे रास्ता बेहतर है, कहाँ पे रश है, कौन सा रूट लेना चाहिए। अगर कहीं पे ट्रैफिक आपको ऑल्टरनेट रूट बताता है तो उसका मैं जिक्र कर रहा था कि हमने एक बहुत अच्छा काम किया। मैंने तो एडवाइस की थी इनको कि बाकी सूबों को भी ये एडवाइस दें कि वो भी ऐसे सिस्टम चलाएं ताकि शहरियों को मुश्किलात से बच सकें। अच्छा सर, मुझे ये भी बताइएगा कि सेफ सिटी के हवाले से क्या काम किए गए हैं और मजीद इस पे यानी कितना टाइम लगेगा कराची को सेफ सिटी बनाने में। बिल्कुल भी डॉक्टर साहब टाइम लगेगा। एवरीथिंग इज रनिंग वेरी फास्ट। हम तो सुनते रहते थे कि फलाना प्रोजेक्ट आता है, जो प्रोजेक्ट होना है अपना साल में वो 10 साल में पूरा होता है। अथॉरिटीज बनाने में 6-6, 8-8 महीने लग जाते हैं। तो हमने तो जैसे हमें मिला डिसीजन की हमने काम करना है, so I made the Safe City Authority. CM Saab was the main person running behind it. He helped us do it. हमने वो सेफ सिटी जो है मेरे ख्याल से 2.5 से 3 महीने में सेफ सिटी अथॉरिटी बना दी। अथॉरिटी के बनते ही लोग कह रहे थे कि सालों साल लग जाएंगे काम शुरू होने में। तो हमने as soon as the authority was ready, हमने जो है उसके बाद उसको MOU साइनिंग कर दी NRTC के साथ और बड़ी अच्छी सेरेमनी थी। चीफ मिनिस्टर हाउस में सेरेमनी हुई, उसमें कोर कमांडर कराची वाज देयर, NRTC के जो ऑफिशियल्स थे दे वर देयर, और अपना मैं भी वहाँ पे बैठा हुआ था, हमारे एडवाइजर लॉ भी वहाँ पर थे। वो MOU साइनिंग के बाद हमने अगली मीटिंग जो की चेयर, क्योंकि CM साहब नहीं है तो उनके एब्सेंस में आई एम द अथॉरिटी एज द वाइस चेयरमैन। अगले में हमने उसका डिसीजन कर लिया कि हमें कैबिनेट पे लेके जाना है। तो अभी वो कैबिनेट से भी अप्रूव हो गया है एंड एवरीथिंग इज वर्किंग एज फास्ट एज इट कैन।
मेरी लास्ट जो मीटिंग हुई थी वो 3 दिन पहले हुई थी। उस मीटिंग में हमने ये डिसाइड किया था, मैंने उनको कहा था 3 to 4 वीक के अंदर हमें हर चीज फाइल करके दे और हमें इंस्टॉलेशन शुरू करके दिखाए। तो प्रोसेस होता है जिसके अंदर जो प्राइसेस हमें मिली हैं NRTC से, उनको हमें कंपेयर करना पड़ता है कि हालांकि है तो गवर्नमेंट बेसिस पे ये काम हो रहा है, बट वी हैव टू मेक श्योर कि सारी प्राइसेस हमें अच्छी मिल रही है। सारी प्राइसेस मार्केट से बहुत बिलो है। तो उसके लिए मुझसे 3 महीने का टाइम मांगा था होम डिपार्टमेंट ने, और उनकी जो टेक्निकल कमेटी और फाइनेंशियल कमेटी ने, मैं 3 के बजाय उनको 2 महीने का टाइम दिया है। दैट विद इन 2 months दे विल गिव अस द प्राइसिंग। अगर वो प्राइसेस लोएस्ट है मार्केट में अवेलेबल, या जो भी हमारे इंटरनेशनल सप्लायर्स उन सबसे वो प्राइसेस लोएस्ट है, तो विद इन 60 दिन चला हमारी जो है वो काम शुरू हो जाएगा। हम ये सारा काम शुरू करवा देंगे, जो कैमराज है वो इंस्टॉलेशन भी शुरू हो जाएगी और हम उनको उसी हिसाब से पेमेंट करना भी हुकूमत सिंध शुरू कर देगी। अच्छा सर, मुझे ये बताइएगा कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं, गवर्नमेंट स्टाफ, उनको सर ट्रेनिंग दी जा रही है कंप्यूटर के हवाले से, कंप्यूटर लिटरेसी उनमें बढ़ाई जा रही है? जी बिल्कुल बिल्कुल, ये काम जारी है, ये काम चल रहा है। इसमें बेसिकली हमने जो फर्स्ट फेज लिया था, उस फर्स्ट फेज में हमने रखा ही सिर्फ उनको था जो सिंध सेक्रेटेरिएट के मुलाजिम होते हैं। जो सिंध सेक्रेटेरिएट के मुलाजिम हैं वो कोई 1200 का हमने फर्स्ट बैच बनाया था, जिसमें से 900 मुलाजिम हमने 901 मुलाजिम ऑलरेडी ट्रेन हो चुके हैं, कंप्यूटर लिटरेट हो गए हैं। उसमें डिफरेंट प्रोग्राम्स हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है, बहुत से कोई 16 कोर्सेज है जो हमको दे रहे हैं टू मेक देम कंप्यूटर लिटरेट, ताकि अगर ये अपने काम पे तेज होंगे तो आपके पूरे सूबे में फर्क पड़ेगा। अगर आपके कंप्यूटर ऑपरेटर्स जो हैं वो अपना काम जानते हैं, जो काम 6-6 महीने 8-8 महीने में नहीं होता, वो काम ये डेज के अंदर या मैक्सिमम वीक्स के अंदर कर सकते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट फेज 12 का खत्म होगा, तो इंशाल्लाह उसके बाद एक और 11 से 1200 का सेकंड फेज भी शुरू करेंगे। एंड देन वी वुड लाइक कि हम सेक्रेटेरिएट से बाहर निकल के अलग डिपार्टमेंट्स पे जाएं जो सेक्रेटरी के अंदर नहीं बैठते, ताकि वर्किंग में जरा डिफरेंस ला सकें, ताकि जिस तरह से सिंध की गवर्नेंस बाकी सूबों से बेहतर है उसको और बेहतर कर सकें। सर ये भी बता दीजिएगा कि आप समझते हैं कि जो आपके असेंबली में MPAs बैठते हैं वो कंप्यूटर लिटरेट हैं सर, मोस्ट ऑफ द MPAs ऑफ सिंध? आई एम नॉट श्योर कितने कंप्यूटर लिटरेट हैं और कितने नहीं है, पर शौक हर किसी के बड़े बड़े हैं। हर कोई चाहता है कि वो बड़ी बड़ी आके बातें करें, वो टैबलेट की बात करते हैं, वो पेपरलेस एनवायरनमेंट की बात करते हैं। तो मैंने आज आइडिया फ्लोट किया है कि अगर मेरे MPAs कंप्यूटर लिटरेट होना चाहते हैं जी, आज काफी जो मेरे से सवाल हुए, अगर आपने सुने होंगे तो वो बड़े कंफ्यूजिंग सवाल थे, जिनके अंदर उनका सवाल का मतलब समझ नहीं आ रहा था। वो जो बातें कर रहे थे, खासकर मेरे PTI के दोस्त, जिस तरह से वो बातें कर रहे थे, जो टर्म्स यूज कर रहे थे IT के बारे में, वो टर्म्स गलत थी, वो प्रोग्राम्स गलत थे, वो जावा स्क्रिप्ट गलत थी जिसकी वो बात कर रहे थे। तो इसलिए मैंने एडवाइस की है कि अगर वो कंप्यूटर लिटरेट होना चाहते हैं तो हम फ्री ऑफ कॉस्ट गवर्नमेंट पे हल्का सा बोझ डाल के और उनको जो है कंप्यूटर लिटरेट कर सकते हैं, और होपफुली उसके बाद शायद वो अपने हलकों में भी शायद बेहतर काम कर सके और बेहतर बातें कर सके सेशन के अंदर आके। अच्छा सर, जो प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर डेवलप किया जाता है, तो क्या हमें इसके डेवलपर के लिए बैरून मुल्क से जो एक्सपर्टीज है उसकी ज़रूरत पड़ती है, या हम खुद कफील हैं कि हमारे पास खुद डेवलपर्स मौजूद हैं जो चीज़ें डेवलप कर रहे हैं? डॉक्टर साहब, अल्हम्दुलिल्लाह आपको पता है कि पाकिस्तानी जो हमारे सिटीजन हैं, हमारे दोस्त हैं, हमारे भाई हैं, हमारे बहनें हैं, वो सिर्फ इस मुल्क के अंदर नहीं, वो इस मुल्क से बाहर कहाँ पर काम कर रहे हैं। अगर वफाकी हुकूमत की थोड़ी सी आंखें खुली हुई होती, अगर उनकी नजर इतनी कमजोर ना होती, या अगर वो चश्मे लगा लेते, वो देखते जितना आज रेवेन्यू पाकिस्तान में आ रहा है उनको डायरेक्टली उसका ख्याल कर लें, उनको लीगलाइज कर लें, ये सारा डॉलर्स के अंदर पैसा आएगा। आज जो पैसा मजबूरन इन सब स्टार्टअप्स को लेना पड़ता है रुपए की मद में, वो सारा पैसा हमारे इकोनॉमी को कितना बेहतर कर सकते अगर डायरेक्टली वो हमारे स्टेट बैंक के अकाउंट के अंदर अगर डॉलर्स आके यहाँ पे वो रिसीव करें। पर पता नहीं क्यों अंधी बैठी है वफाकी हुकूमत, पता नहीं क्यों ये अपॉर्चुनिटीज को लूज कर रही है। जिसके पास डॉलर आता है उस पर हजारों इल्जाम लग जाते हैं कि वो मनी लॉन्ड्रिंग कर रहे हैं, पैसे कहाँ से है। 2-2 हजार, 3,000, 5,000 डॉलर्स के छोटे छोटे अमाउंट आते हैं जो उनको छुपाने पड़ते हैं। तो आई एम होपफुल कि
خان صاحب کبھی اپنا کالا چشمہ اتار کے بھی گھومے, پتہ نہیں کیوں دن میں بھی کالا چشمہ پہنتے اور رات کو بھی آنکھوں کو چھپاتے ہیں کالا چشمہ پہن کے. اچھا سر, یہ بھی بتا دیجیے گا کہ یہ جو HMIS ہے یہ کس طرح کام کرتا ہے اور کتنے ہاسپٹلس میں لگا دیا گیا ہے؟ HMIS ابھی صرف ایک ہی اسپتال میں ہے جی, سول ہاسپٹل کراچی میں, اور یہ چوائس ہم نے اس لیے لی کیونکہ سول ہاسپٹل کراچی پاکستان کا سب سے بڑا ہسپتال ہے, پورے پاکستان کا, صوبے کا نہیں پر پورے پاکستان کا. اس میں 2200 بیڈ تو کچھ وقت پہلے تک تھے, اس کے بعد بھی امپروومنٹس آئی ہیں. تو ہم نے یہ ٹرائل پہ کیا تھا, ایک بہت ہی زبردست ٹرائل ہوا, اتنا اچھا ٹرائل ہوا کہ جو ہم سے بہت مہنگا بہت ایکسپینسو سسٹم آغا خان یونیورسٹی ہاسپٹل لگایا تھا اس سے کمپیئر کیا تو وفاقی حکومت کے ہی اسپوکس پرسن نے, وفاقی حکومت کے فیڈرل منسٹر نے آ کے کہا کہ آغا خان سے بہتر تو سول ہاسپٹل کا HMIS کام کر رہا ہے. اور مزے کی بات آپ کو یہ بتاؤں کہ جو اس کی پرائس شاید 120 ملین تھی, اس کو ہم نے اوپن ٹینڈرنگ کرائی, ٹرانسپیرنسی کے ساتھ اوپن رکھا, کھلا رکھا, اور ہم نے اس کو 120 کی جگہ پر 80 ملین میں کیا, یعنی کہ وی سیوڈ اباؤٹ huge amount of money of the government of Pakistan. تو سر یہ بہتر ابھی اور مزید کتنے ہاسپٹلس میں لگایا جانا ہے سر؟ یہ ابھی 6 اسپتال میں یہ اور لگنا تھا. جو طریقہ کار ہوتا ہے اس میں IT پروپوزل دیتا ہے ہیلتھ کو, تاکہ اگر وہ سمجھتے ہیں کوئی اس میں کمی پیشی ہے, کوئی خرابی ہے, اس کو دور کر دیں, کوئی بہتری ہے تو لا سکیں. عذرا پیچو صاحبہ نے اس میں کچھ چینجز لانے کے لیے ہمیں کہا ہے, وہ ہم نے کمپلیٹ کر دیے. کچھ ان کو اسمارٹ ڈیش بورڈز چاہیے جن سے وہ بیٹھ کے بہتر دیکھ سکیں الگ الگ مسئلے مسائلوں کو, بیماریوں کو, کرونا کے کووڈ-19 کے ایشو کو, اس پینڈیمک کو, تو وہ بھی ہم نے کمپلیٹ کر کے دے دیا ہے. یہ جیسے 6 اسپتال کا سسٹم بن کے آئے گا, پہلے سے بہت سستا پڑے گا, کیونکہ وہ جو اکوپمنٹ تھی ہم نے بنا دی ہے, جو ہمیں گیجٹس بنانے تھے, جو ہمیں انفارمیشن کی ضرورت تھی, ہم نے ایکنالج کر لی ہے. تو اب اٹ ول بی اے مچ چیپر سسٹم ٹو انسٹال ان آل ادر ہاسپٹلز. 6 کے بعد میں سمجھتا ہوں اگلا فیز شاید 17 یا 18 اسپتال کا آئے گا. فی الحال ہم صرف اسی پہ کام کر رہے ہیں کہ سارے گورنمنٹ ہاسپٹلس کو ہم HMIS پہ ڈال دیں. اچھا سر, یہ بھی بتا دیجیے گا کہ فری وائی فائی, سر دنیا میں ہم کہیں جاتے ہیں تو یونیورسٹیز میں, ہاسپٹلس میں فری وائی فائی ہوتا ہے. سر کتنی یونیورسٹیز میں اس وقت فری وائی فائی دیا جا رہا ہے اور مزید کتنی یونیورسٹی میں دیا جائے گا؟ میرے آنریبل چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ویژن ہے کہ فرسٹ فیز میں ہم جتنی بھی سرکاری یونیورسٹیز ہیں اور اس کے بعد جتنی پرائیویٹ ان سب کو فری وائی فائی دیا جائے. جو ظلم ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, جو زیادتی ہمارے ساتھ وفاق کر رہی ہے, 18th امینڈمنٹ کے بعد بھی ہمیں ہمارا ڈیو شیئر نہیں مل رہا, ہمارے پیسے روکے جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ بہت زیادتی کی جا رہی ہے. اگر وہ نہیں ہوتا تو شاید میں سمجھتا ہوں آج سندھ کے آدھی یونیورسٹیز جو ہیں وہ فری وائی فائی استعمال کر رہی ہوتی. پر اپنے چیئرمین کے ویژن کے حساب سے ہم نے 8 یونیورسٹیز میں آل اوور سندھ فری وائی فائی دے دیا ہے, چل رہا ہے. اسٹوڈنٹس, ٹیچرز, اسٹاف ان کے جو آتے ہیں وہ سارے وہاں پر اس کا مفید فائدہ لے رہے ہیں. آئی ہوپ آئی گیٹ دا ڈیو فنڈنگ فرام دا فیڈرل گورنمنٹ, تاکہ مجھے میری سندھ حکومت بھی دے سکے. اگر وہ ہو گیا تو انشاءاللہ تعالیٰ 3 سال کے اندر میں ساری یونیورسٹیز جو سندھ کی ان کو فری وائی فائی دے سکتا ہوں. سر بس ایک آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا, اگر اپوزیشن کہیں حکومت کے خلاف احتجاج کرتی ہے تو کیا گوگل پہ دیکھا جا سکتا ہے آپ کے ٹریفک مینجمنٹ سسٹم سے کہ کہاں احتجاج ہو رہا ہے اور کہاں سے بچ کے نکلا جا سکتا ہے؟ آپ اگر گوگل پہ ٹائپ کریں گے ورسٹ گورننس ان دا ورلڈ تو ایک نام آئے گا, وہ نام دیکھ کے آپ سوچ سکتے ہیں کہ اور کیا کیا گوگل آپ کو بتا سکتا ہے. جی ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بہت شکریہ تیمور طالپور صاحب, آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین, رہنما پاکستان پیپلز پارٹی اور صوبائی وزیر برائے انفارمیشن ٹیکنالوجی نواب تیمور طالپور صاحب ہمارے ساتھ لائن پر موجود تھے. ناظرین, پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.